हमें आप सबको सलामती हो। आए जिन लोगों के पास बाइबल मुकद्दस है मेरे साथ हवाला निकालेंगे। ज़बूर 92 उसकी पहली 2 आयात का आज हम मुतालिया करेंगे। अगर आप हवाला निकाल दें तो आप आमीन कह सकते हैं। बाइबल मुकद्दस में कुछ यूं मरकूम है, क्या ही भला है खुदावंद का शुक्र करना और तेरे नाम की मदह सराई करना। ऐ हक ताला, सुबह को तेरी शफ़क़त का इजहार करना और रात को तेरी वफादारी का पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आमीन। आप सब बैठ सकते हैं। का जो इक़्तिबास हमने किया है, पढ़ा है, उसमें ज़बूर 92 में यूं हमें पढ़ने को मिला है कि क्या ही भला है खुदा का शुक्र करना। क्या ही भला है और तेरे नाम की मदह सराई करना। अब क्या है कि आज हम शुक्रगुजारी के ताल्लुक से चंद अहम जो नुकात हैं उस पर गौर करेंगे कि दर हकीकत शुक्रगुजारी है क्या, और जो लोग खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं उनके लिए क्या अजर है, और जो ना शुक्रे बने रहते हैं वो क्या पाते हैं। आज हम शुक्रगुजारी के ताल्लुक से चंद अहम बातें सीखने की कोशिश करेंगे। मैं बाइबल मुकद्दस में से 7 जो पॉइंट है वो आपके सामने पेश करूंगा। बहुत सारे हवाले हैं, बेशुमार हवाला जात हैं बाइबल मुकद्दस में शुक्रगुजारी के ताल्लुक से, लेकिन मैं 7 जो पॉइंट्स हैं उसके ऊपर आपकी तवज्जो मरकूज करने को हूँ कि दर हकीकत शुक्रगुजारी करने वाला शख्स क्या अजर पाता है और जो नाशुक्रे होते हैं उनका क्या अजर होता है। अब जो शुक्रगुजारी करने वाला शख्स है, बाइबल मुकद्दस बताती है कि वो खुदा के तख्त के पास चला जाता है। शुक्रगुजारी करने वाला शख्स खुदा के तख्त के पास जाता है, और जब नाशुक्रा होता है, हर चीज में परेशान होता है, मुश्किलात में मुब्तला होता रहता है, और क्या करता है कि वो उसके पास होता भी है तो लेकिन फिर भी वो टेंशन और परेशानियों में ही जिंदगी को गुजारता है, क्योंकि वो खुदा की शुक्रगुजारी नहीं करता है। और शुक्रगुजारी करना रास्तबाजों को ज़ेब देता है। जिस तरह प्रस्तिश करना रास्तबाजों को ज़ेब देता है, उसी तरह शुक्रगुजारी करना भी हर शख्स को ज़ेब देता है, क्योंकि शुक्रगुजारी करने वाला जो शख्स है उसके लिए बाइबल में लिखा है कि उसके लिए आसमान के दरीचे खोले जाते हैं। हालेलुया। अब शुक्रगुजारी का रवैये का नाम है। शुक्रगुजारी एक एटीट्यूड का नाम है, एक रवैये का नाम है कि आपका अंदाज़े बयां कैसा है, अंदाज़े गुफ्तगू कैसी है आपकी, उसी तरह एक रवैया भी आप बिल्डअप कर देते हैं कि कैसा रवैया है कि आपने खुदा की शुक्रगुजारी करनी है। हालेलुया। आज हम अपने फर्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। जब हम मुकद्दस पौलुस रसूल का थिस्सलुनीकियों की कलीसिया के नाम पहला खत उसका 5वां बाब उसकी 16वीं आयत से लेकर 18वीं आयत तक खुदा का मुतालिया करते हैं, खुदा के कलाम का मुतालिया करते हैं, तो वहां पर हमें यूं मिलता है कि हर वक्त खुश रहो। क्या है? हर वक्त खुश रहो, बिला नागा दुआ करो, हर एक बात में शुक्रगुजारी करो, क्योंकि मसीह यीशु में तुम्हारी बाबत खुदा की यही मर्जी है। और जो फर्स्ट पॉइंट है वो है हर बात में शुक्रगुजारी करना। फर्स्ट पॉइंट क्या है? सभी बोलिए, हर बात में आपने दुख में, परेशानी में, मुसीबत में, टेंशन में, मुश्किलात में, हर कंडीशन में आपने क्या करना है कि खुदा की आपने शुक्रगुजारी करना है, क्योंकि पहला थिस्सलुनीकियों उसका 5वां बाब उसकी 16वीं आयत में यूं मरकूम है कि हर वक्त क्या करना है? खुश रहना है, बिना नागा क्या करनी है? दुआ करनी है, और हर एक बात में शुक्रगुजारी करनी है, क्योंकि मसीह यीशु में तुम्हारी बाबत किसकी मर्जी है? खुदा की ये मर्जी है कि हमने हर बात में उसकी क्या करनी है? शुक्रगुजारी करनी है। अब बहुत से लोग होते हैं, उनका बिहेवियर ऐसा होता है, वो खुश भी हो, उनके पास रुपया पैसा भी हो कसरत से, वो फिर भी खुदा की शुक्रगुजारी नहीं करते।
تو اگر دکھ میں ہو تو چرچ آنا بھی چھوڑ دیتے ہیں, کسی چرچ میں نہیں جانا. اب میں اس رویے سے بڑا عجیب سا فیل کرتا ہوں کہ آپ نے ہر بات میں خدا کی شکر گزاری کرنی ہے. بات میری نہیں ہے, خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ تمہاری بابت خدا کی یہی مرضی ہے کہ آپ نے ہر ایک بات میں شکر گزاری کرنا ہے. آپ نے ہر ایک بات میں شکر گزاری کرنا ہے, اور شکر گزاری کرنے والا شخص کیا ہے, اس کے لیے آسمان کے دریچے کھل جاتے ہیں اور وہ شخص خدا کے تخت کے پاس چلا جاتا ہے. ہاللیلویا. سیکنڈ پوائنٹ ہے خوب شکر گزاری کیا کرو. کیا کرنا ہے؟ خوب شکر گزاری کیا کرو. پہلا پوائنٹ تھا ہر ایک بات میں کیا کرنی ہے, شکر گزاری کرنی ہے. سیکنڈ پوائنٹ ہے خوب شکر گزاری کیا کرو. پولس رسول کا کلوسیوں کے نام خط اس کا 2 باب اس کی 7ویں آیت میں یوں مرقوم ہے, اور اس وقت اور اس میں جڑ پکڑتے اور تعمیر ہوتے جاؤ, اور جس طرح تم نے تعلیم پائی اسی طرح ایمان میں مضبوط رہو, اور خوب شکر گزاری کیا کرو. اور خوب شکر گزاری کیا کرو. آپ موقع ڈھونڈا کریں کہ کیسے آپ نے شکر گزاری کرنی ہے. اگر آپ کے گھر میں کوئی نئی چیز آئی ہے تو آپ نے اس بات کے لیے خدا کی شکر گزاری کرنی ہے. اگر آپ کے پاس سائیکل ہے, گاڑی ہے, بائک ہے, گھر ہے یا نہیں ہے, تو پھر بھی آپ نے شکر گزاری کرنی ہے, کیونکہ آپ نے موقع ڈھونڈنے ہیں. اگر نہیں ہے تو مل جائے گا, کیونکہ جو کچھ آپ مانگتے ہیں وہ آپ پاتے ہیں. کیونکہ ایمان کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہو جائے گا, ایمان کا مطلب یہ ہے کہ ہو گیا ہے, اور جو ہو گیا ہے اس بات کے لیے آپ نے خدا سے شکر گزاری کرنی ہے. آپ نے موقع ڈھونڈنے ہیں. آپ کو کوئی موقع نہیں مل رہا تو آپ نے یہ کرنا ہے, خدا نے آپ کو زندوں کی زمین پر زندہ تو رکھا ہے نا, اس بات کے لیے آپ شکر گزاری کریں. آپ کو خدا نے 2 ہاتھ دیے ہیں, اس بات کے لیے آپ شکر گزاری کریں. ایک دن میں بائک سے آ رہا تھا, بائک چلاتے ہوئے, تو ایک شخص کو رستے میں دیکھا جس کے دونوں ہاتھ نہیں تھے, اور یقین جانے مجھے اتنی پریشانی ہوئی, اور میں نے شکر گزاری کی اسی وقت بائک پہ کہ خداوند تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے 2 ہاتھ دیے, تو نے مجھے. اب وہ شخص کیسے اور بھیک مانگ رہا تھا, لیکن خدا کا ہم شکر گزار ہیں کہ ہم بھیک نہیں مانگتے ہیں. ہمارا ہاتھ اگر اٹھتا ہے اور کچھ مانگنے کے لیے تو خدا سے, کیونکہ وہ ہمارا باپ ہے, تو اس سے تو ہم مانگ سکتے ہیں, اور وہ فراوانی سے ہمیں عطا بھی کرتا ہے. تو اگر آپ کے پاس 2 ٹانگیں ہیں, اس بات کے لیے آپ شکر گزاری کریں. آپ فٹ ہیں ہر لحاظ سے, آپ اس بات کے لیے خدا کی شکر گزاری. آپ موقع تلاش کیا کریں. آپ کو اچھی چیز خوراک ملی ہے, اس خوراک کے لیے آپ شکر گزاری کیا کریں, اور خوب شکر گزاری کیا کریں. اور کیا کرنا, زور سے بولے ذرا. اب 3rd پوائنٹ یہ ہے, ہم پر فرض ہے شکر گزاری کرنا. کیا ہے؟ زور سے بولے, کیا ہے؟ اب 2 تسلنیکیوں اس کا 2 باب اس کی 13ویں آیت کا جب مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں پر یوں لکھا ہے کہ لیکن تمہارے بارے میں اے بھائیو خداوند کے پیارو, ہر وقت خدا کا شکر کرنا ہم پر فرض ہے. ہر وقت خدا کا شکر کرنا آپ پر فرض ہے. جس طرح میں نے کہا, اگر آپ دکھ میں بھی ہیں تو آپ نے شکر گزاری کرنی ہے, اگر آپ سکھ میں بھی ہیں تو خدا کی شکر گزاری کرنی ہے. بہت خوبصورت بات ایوب نبی کی معرفت ہمیں ملتی ہے. وہ اپنی بیوی سے فرماتا ہے, کیا ہم خدا سے سکھ پائیں اور دکھ نہ پائیں؟ اس پر مشکلات آتی ہیں, وہ مصیبت میں مبتلا ہو جاتا ہے, یہاں تک کہ اس کا چہرہ بگڑ جاتا ہے, اور اتنی بیماریاں آ جاتی ہیں, اتنی پریشانیاں آ جاتی ہیں, وہ اپنے ملک سے, اپنے شہر سے در بدر ہو جاتا ہے. وہ کیا ہوتا ہے, اس کی بیوی کہتی ہے کہ تو خدا پر, خدا کی تسبیح کر اور مر جا. تو وہ کہتا ہے کیا میں خدا سے سکھ پاؤں اور دکھ نہ پاؤں؟ آپ نے میرے عزیز بہن بھائیوں ہر حال میں, ہر کنڈیشن میں خدا کی شکر گزاری کرنی ہے, کیونکہ شکر گزاری کرنا ہم پر فرض ہے. شکر گزاری کرنا
हम पर। आज के दौर में थोड़ी सी मुश्किलात आ जाती हैं तो इंसान का ईमान डामाडोल होना शुरू हो जाता है, इंसान का ईमान मुतसलसिल होना शुरू हो जाता है, वो डगमगाता रहता है, वो लर्जिश खाता है। लेकिन मैं आपको ये सिखाना चाहता हूँ कि आपने डामाडोल नहीं होना है, बल्कि हर एक आपने मुश्किल घड़ी में खुदा के साथ पेवस्त होते जाना है, मजबूत से मजबूतर होते जाना है, और हर एक बात में खुदा की क्या करनी है, शुक्र गुजारी करना है, क्योंकि शुक्र गुजारी करना हम पर फर्ज है। ये वाजिब है कि हम खुदा की शुक्र गुजारी करें, ये हम पर फर्ज है कि हम खुदा की शुक्र गुजारी करें, और हमें ये शुक्र गुजारी करते रहना चाहिए जब तक हमारे जिस्म में हमारी सांसें चल रही हैं। हालेलुया। अब जो चौथा पॉइंट है वो है पूरे दिल से शुक्र गुजारी करना। पहला पॉइंट क्या था जी? हर बात में शुक्र गुजारी करना। दूसरा पॉइंट क्या था? खूब शुक्र गुजारी करना। तीसरा पॉइंट था हम पर फर्ज है कि शुक्र गुजारी करें, और चौथा पॉइंट यह है कि पूरे दिल से शुक्र गुजारी करना। क्या है जी? ज़बूर 138 उसकी पहली आयत का जब मुतालिया करते हैं तो वहां पर यूं लिखा है कि मैं पूरे दिल से तेरा शुक्र करूंगा। मैं क्या करूंगा जी? किसका शुक्र करूंगा? क्या करूंगा? तो अगर हम पर फर्ज है शुक्र करना, तो क्या हम पूरे दिल से खुदा का शुक्र ना करें? जब हम खुदा की तारीफ कर रहे होते हैं, जब हम उसकी मदद सराई कर रहे होते हैं, तो क्या होता है कि हमारा दिल जो दगाबाज और हिलाबाज है, वो पूरे दिल से खुदावन के हुजूर हम पेश नहीं करते, क्योंकि कुछ दिल का हिस्सा क्या होता है, वो दुनिया की बातों में मसरूफ होता है, दुनिया के कामों में मसरूफ होता है, और कुछ दिल का हिस्सा जो यहाँ पर मौजूद होता है। लेकिन बाइबल मुकद्दस ये बयान करती है कि तुम अपने सारे दिल, अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल से खुदा से क्या करो? मोहब्बत रखो। और ज़बूर 138 में हमने पढ़ा है कि हमने पूरे दिल से क्या करना है? खुदा का शुक्र करना है। हमने थोड़े दिल से खुदा की शुक्रगुजारी नहीं करनी है, आधे दिल से खुदा की शुक्रगुजारी नहीं करनी है, बल्कि पूरे दिल से, दिलो जान से हमने खुदा की क्या करनी है? शुक्रगुजारी करनी है। आपका दिल जो है वो परेशान भी है, फिर भी आपने शुक्रगुजारी करनी है। आपके दिल में मायूसी छाई हुई है, मायूसियों के बादल छाए हुए हैं, फिर भी आपने खुदा की शुक्रगुजारी करनी है, क्योंकि शुक्रगुजारी करने वाले के लिए बहुत बड़ा अजर है। हालेलुया, हालेलुया। पांचवा पॉइंट ये है कि कब्र में कौन तेरी शुक्रगुजारी करेगा? कब्र में तेरी शुक्रगुजारी नहीं होती। पांचवा पॉइंट क्या है? कब्र में तेरी। ज़बूर 6 उसकी 5वीं आयत का जब मुतालिया करते हैं तो वहां पर यूं पढ़ने को मिलता है, क्योंकि मौत के बाद तेरी याद नहीं होती, और कब्र में कौन तेरी शुक्रगुजारी करेगा? और कब्र में कौन तेरी शुक्रगुजारी करेगा? अब मैं आपको ये बात बताना चाहूंगा कि जितनी देर आपकी जिंदगी है, उतनी देर ही खुदा के साथ आपका रिश्ता पेवस्त है। आपके, मैं ये नहीं कहता कि मरने के बाद आपका रिश्ता खुदा के साथ नहीं होगा, खुदा के साथ रिश्ता होगा, लेकिन उन लोगों का जो खुदा के साथ मजबूत होते हैं, उनके साथ जो ईमानदार हैं, जो रास्तबाज हैं, जो जैसे ही जमीन पर अपनी आंखों को बंद करेंगे, खुदा के जलाल के सामने उनकी आंखें खुल जाएंगी। हालेलुया। उनका रिश्ता खुदा के साथ मजबूत और मजबूत होता जाएगा, और वो मरने के बाद भी नहीं मरेंगे, क्योंकि खुदा का जलाल उनके साथ रहेगा। हालेलुया। अब वो मौत में, जब हम कब्र में उतर जाएंगे, तो वहां पर खुदा की शुक्रगुजारी नहीं होती। मेरे अजीज बहन भाइयों, शुक्रगुजारी इस दुनिया में रहते हुए ही आपने खुदा की करनी है। तौबा भी मरने से पहले होती है, और शुक्रगुजारी भी आपने मरने से पहले करनी है। और मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मौत के लिए आप शुक्रगुजारी करें, बल्कि आपने खुदा की दी हुई तमाम बरकत के लिए, जैसे भी हालात हो, जैसे भी आपकी जिंदगी में तासुरात हो, जैसे भी आपके इमोशंस हो, आपने खुदा की शुक्रगुजारी करनी है, क्योंकि जीते जी ही हम खुदा की शुक्रगुजारी कर सकते हैं। कब्र में कौन तेरी शुक्रगुजारी करेगा? और कब्र में शुक्रगुजारी नहीं होती है, कब्र में हम शुक्रगुजारी नहीं कर सकते हैं। अब छठा पॉइंट यह है कि बड़े मजमे में शुक्रगुजारी करो। क्या करो?
زبور 35 اس کی 18ویں آیت کا جب مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں پر یوں لکھا ہے کہ میں بڑے مجمع میں تیری شکر گزاری کروں گا، میں بڑے مجمع میں تیری شکر گزاری کروں گا۔ آپ نے موقع ڈھونڈنا، جس طرح میں نے پہلے بتایا تھا، یہ نہیں کہ چند لوگ بیٹھے تو یار اسی میں شکر گزاری کریے، بولتے لوگ نہ لوگی کی کہنے گئے پاگل ہو گیا۔ آپ کو دنیا کی فکر نہیں کرنی ہے، جب بھی آپ کو موقع ملتا ہے آپ نے کہنا شکر ہے خداوند کا کہ اس نے مجھے زندوں کی زمین پر زندہ رکھا ہے، اشرف المخلوقات پیدا کیا ہے، اور میں خدا کی شکر گزاری کروں گی، میں خدا کی شکر گزاری کرتا رہوں گا، اور میں خدا کی شکر گزاری ہمیشہ کرتا ہوں کیونکہ اس نے مجھے برکت دی ہے، اس نے مجھے اولاد جیسی برکت دی ہے، ایک اچھا شوہر دیا ہے، اچھی بیوی دی ہے، اچھے ماں باپ دیے ہیں، اچھے بہن بھائی دیے ہیں۔ آپ نے ہر وقت یہ بات کہتے رہنا ہے۔ بہت سارے لوگ اپنی بہت ساری بڑیائی کرتے ہیں، لو جی میرے پاس یہ ہے، میرے پاس وہ ہے۔ آپ کے پاس وہ کیسے آیا؟ آپ نے اس بات کی بھی شکر گزاری کرنی ہے، اور آپ صرف یہ نہ کریں کہ میرے پاس یہ ہے۔ جب آپ یہ کہہ رہے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن جو دینے والا ہے آپ یہ کہیں کہ میں شکر گزار ہوں، خدا نے مجھے یہ دیا ہے، میں شکر گزار ہوں، خدا نے یہ مجھے دیا ہے۔ آپ نے ایسے کہنا ہے، آپ نے اپنے انداز گفتگو کو چینج کرنا ہے۔ آپ نے یہ نہیں کہنا میرے کو یہ بھی ہے، میرے کو بھی۔ اگر میں کرتے رہیں گے تو ایک وقت آئے گا کچھ بھی نہیں رہے گا۔ جب آپ خدا کا ہر بات میں شکر ادا کریں گے تو خدا اور چیزیں آپ کو پرووائڈ کرے گا۔ ہاللیلویہ۔ بہت سارے لوگوں کا یہ رویہ ہوتا ہے، ایسی باتیں کرتے ہیں وہ۔ 7واں پوائنٹ جو آخری پوائنٹ ہے، ساری قوموں میں شکر گزاری کرنا۔ ساری زبور 18 اس کی 49ویں آیت میں یوں لکھا ہے، اس لیے اے خداوند میں قوموں کے درمیان تیری شکر گزاری کروں گا۔ کس کے درمیان کروں گا جی؟ آپ نے صرف اور صرف اپنے مذہب تک محدود نہیں رہنا ہے، آپ نے غیر اقوام میں بھی جا کے اپنے ایمان کا ثبوت دینا ہے اور خدا کی شکر گزاری کرنی ہے۔ ہر قوم میں، ہر قبیلے میں آپ نے خدا کی شکر گزاری کرنی ہے۔ اے خدا کی شکر گزاری کرنی ہے جو یہوہ پاک خدا ہے، اس کے اکلوتے بیٹے کی شکر گزاری کرنی ہے، خدا پاک روح کی شکر گزاری کرنی ہے کہ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا پاک نے مجھے برکت دی ہے، اب میں اس کی شکر گزاری کروں گا، اس کی شکر گزاری کرتی ہوں اور ہمیشہ ہی کرتا رہوں گا۔ ہاللیلویہ۔ آئے زوردار تعریف خدا کے خلاف۔